إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة اعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا عجرين علماء کرام طلباء عوام مسلمانانو مشرانو کشرانو دې محفل کې او دې تربیتی اصلاحی دستار بندے په مناسبت کوم اجتماع منعقد شوی ده مختلف علماء کرام مدعو شوي دي دعات مخکې قاری صاحب ماشاءالله ډېرې ښې خبرې وکړي وروسته هم مشایخ بیانات کوي د ټولو بیاناتو د تقریرونو مقصد هم یوي صرف انداز بدلیږي تعبیر بدلیږي خبرې ماغی چې کومې خبرې قرآن او سنت مونږ ته د نبی صلی الله علیه وسلم په دور کې اتمام او اکمال ته رسولې نوی وحی نه راځي کله چا سوچ او فکر دای چې یاره دی عالم بس نوی خبره کوي دا سوچ دا غلط دی دا چون کې د دنیا دستور د پروګراماتو ته خلق مختلف علما راغواړي د دې مطلب بدا نه چې د خپل کندي کم عالم دی د علاقې محلې کې نه هغه سنور زینا او ما خبري صرف لهجه بدل شي انداز بدل شي تعبیر بدل شي اور شاعرم وہی کہنا انداز بیان بات بدل دیتا ہے ورنہ دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں دین کی نوی خبری نشتا صرف انداز بیان خبر بدلے پدغه مقصود باندې زستاسو په وړاندې خپل موضوع کو تفصیلا نشم بیانولې لیکن شارٹ کٹ کے ویوسو خبری وړاندې کړه زمونږ استادو د مسلمانانو د عقیدې مطابق قرآن کریم دا د انسانانو د زندګۍ د پاره یو ضابطه حیات دی دستور دی یو منشور دی الله تعالی اصول نازل کړی دي دا یوازې مسلمانانو د پاره نه د تمام عالم د پاره دغه هغه قواعد دي دا سه ماده په کې الله وضع کړی دي کچره دا ټول انسانان بلا تفریق د مسلمانانو او د کافرانو نه د الله پر پیغامات او د الله پر اصول باندې عمل شروع کی
दुनिया के ब न फसादी न ब जंग जगड़ी भी न बदा वहमी महमी भी लगा सरंगी चूस मुंगौता से कुरान यवाजी मजहबी किताब न चे मजहब दर्स वर्क लकद आम खल्को दा तसव्वुर दे बल्कि द टोलो काफिरानो तसव्वुर दा चे बई कुरान पाक दादे यो मसलक किताब दे दादे यो मजहब किताब दे दादे इंतहा पसंदे किताब दे दादा दहशतगर्दे किताब दे जहनियत दखल को जोड़ करे और बाज बराए नाम मुसलमानों चे सेकुलर न मुतासिर दी कम्युनिज्म न मुतासिर दी द दुनिया द तालीमात ना द साइंस और टेक्नोलॉजी न मुतासिर दी अगीम दे खबर सरा हा सरा हा मिला हुई चाओ कुरान मजहबी किताब दे ज पचैलन सर अदा खबर को कुरान यवाजी मजहबी किताब न दे कुरान इंसानी किताब दे कुरान द इंसानियत पैगाम आलम तपेश करे दे कुरान द अमन दर्स वर गई कुरान द जिंदगी तेरह पैगाम खल को लवर गई होता हो कुरान स्टडी का द कुरान पर तालीमात सान पोया कच कुरान से बयान है मके मुशरिकान और हाल चिमुंगु द कुरान द नुज़ूल नौरान दे द तारीख पा औराकों की बल्कि द कुरान पाक पा औराकों की द मके मुशरिकानो द जोन कैफियत द जोन हाका अल्लाह जिक्र करेगा कि द कुरान द नुज़ूल नमक के दी कम कैफियत की अकायदी गड़बड़ू नजरियाती गड़बड़ू अखलाकी गड़बड़ू द दुनिया जोन दे जनावरानों पर शान देते रहो दयाओ अल्लाह ताला द इबादत पजे द देश और शपीतो बुतानो बंदगी दी कवाला द लात और द मनात और द उज़्ज़ा और द बाबा इब्राहिम और इस्माइल पनोम आगे मुख्तलिफ मुजस्सिमे जोड़े करे कुरान दाई गवाही गई इमाम इब्न कसीर बिदाया ने आए कि वही कलची नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुअज़्ज़मा फतह करला दाली रदी अल्लाह ताला अन्हु पर मलकर क्या की द सहाबा किराम पर मलकर क्या की ननवतल अगर टोल बुतानी मात दादाई द जुन कैफियत दादाई अकीदवा कुरान सूरह स्वाद के मुख्तलिफ ताबीरात दागी बयान करी रसूलुल्लाह सल्लम पैगाम दाओ या अय्युहन नासो क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू तमलिकुल अरब वल अजमा ओखल को ददी अकीदा हो साथे दा नजरिया हो साथे चिता अल्लाह न मा सेवा बल मुस्तहिक दे इबादत निश्ता दा अल्लाह न मा सेवा बल द नजर नियाज इख्तियारमंद निश्ता मुश्किल कुशाव हाजत रवा अगर बीमारी में अगर आवली सेहतम अगर आवली बारानम अगर आवरई फसलुनम अगर हाजर होनई औलादम अगर वर्कई ला इलाहा इल्लल्लाह मानाम दगदा तुफलिहु कामयाब बशे संग ब कामयाब शू नाजिमे जिद बराता वाले काउंसलर बशम नना तमलिकुल अरब वाला जमा दारब इख्तियारात बमस्तास सरी दाजम बमताल सरी रसूलुल्लाह सल्लम ऐलान होदा हदीस है बानो सवी देश है बानवे अजाल अल आलिहत इलाहा वाहिदा इन्ना हाजा लशयन उजाब अजीब खबर के हुई नाशना खबर के दा खबर उस द मनलु दी मंग द्रेसोश पीत भूतान प्रीतु मंग लाता हो जाओ मनात प्रीतु इन्ना हाजा लशयन उजाब नाशना खबरी हुई के मा समय ना बेहादा फिल मिल्लतिल आखिरा
इन हाजा इल्ला इख्तिलाफ दाते ची सवे विदा थम मशरान हो खिलाफ तके दावी नवी खबरी दी जमंग जाल यजी सो बारकिम वो सम वही हो पखवा बदाली हूं देवी नवे दिन रोड़े ने दा खबर हुई मुंह पखवा नहीं आवरी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो दीवी दा नवी खबर तक इन हादा इल्ला इख्तिलाफ दाद दिया काइद दाद मके मुशरिकानो द कुरान नमक की अकीदवा अखलाकी मेयार खराब हो द दुनिया जुंद खराब हो ताकुमा दलुर पैदाइश नशो बर्दाश्त करे दास्ता जुंदो दास्ता इंसानियतो इदा बुशिरा अहदुहुम बिल उनसा वल्ला वजहुहु मुस्वद्दन व हुवा कदीम कुरान वही कले चे भाई औतन ल ताजीर वर्क लो चे प्लान की खानस्ता लुर पैदा शे मख पे द गम ना द खफगान न तक तो खाद रीजन और तेरे कुरान द मजहब दर्स वर्क कुरान द इंसानियत दर्स वर्क गई ज़ल्ला वजहुहु मुस्वद्दन व हुवा कदीम मख पे तक तो मुफस्सिरीन वही ज़ल्ला आगे तो रेदलो तवई नर लगी रणाश्ता और रस्ता आमक दे तक तूरी दशपे ना नताहो द माशू में पैदाइश बर्दाश्त को ले नशो द कुरान एहसानो मना द कुरान पैगामो मना द कुरान इनकिलाबो मना द कुरान एहसानो मना चे द जुन तरीके को दलता था अल्लाह फरमाइया तवारा मिनल कौमी मिन सुई मा बुशिरा बे अयुमसिकु अला होने नम यदुसुहु फि तुराब द तरबुरान होना द दोस्तान होना अंडी वालान होना पट पट बगर जेदलो जेरे नशो बर्दाश्त कवले सोच कोलो ची दालुर ज्वंदेख खवल वारी औ कना जिल्लत सरे सातल वारी कुरान करीम की दा टोल ताबीरात शा कुरान रावे कुरान बयान शो नुस्खा बयान शो इलाज रावे अगर जालिमानो द कुरान खिलाफ शो रोकलो ना भाई दाद शायर है खबरी दी दाद जादूगर है खबरी दी दा किसे दा सातिरुल अव्वलीन दी दे खबरों मनलो तमुंग तैयार नहीं बल्कि दाद लेवनो खबरी दी दासिम कुरान की जिक्र दी चे पैगंबर पाक ते वीली उतली वन है इसता खबर इमली वन दली वन वल्लाह ते हर यौ ताबीर कुरान के स्टा हमंग सर चुन के वक्त कमी शायर वाला कभी वर्तवे कहानत ला कभी वाला वर करे दे द साहिर ला कभी वर्तवर करे दे द किसो किताबें वर्तवे दे मुअल्लमुन मजनून वर्तवे ले दे दा हाल दाल मके मुशरिक कानो दाहिद क़ियादत दाहिद मलकानो दाहिद उसीदुन को बाशिंदगानो दाद कुरान पाक सर दागी रविया व द कुरान पाक सर दागी दा तर्ज अमल न पोए दिल जाहिलानु कमक कुरान सवई ना द शायर किताब न ले दाद कहानत किताब न ले दाद जादूगर किताब न ले दा किसे मिसे नदी बल्कि दाद सिश किताब ने इन हादल कुराना यहदी लिल्लती ही आक़वम दा हर कुरान दे यहदी लिल्लती ही आक़वम दा लारखई अगर शरीयत ता अगर मिल्लत ता अगर दीन ता ताराबली अगर निजाम ता ताराबली अगर जुन ता ताराबली हिया अक़वम च कुरान वही अगलारा संगदा दुरुस्त दा ना देर दुरुस्त दा अक़वम देता से गदा इसमें तब्दील हुई देर दुरुस्त दादा से लार नदा कज़ो तासुता दे लफ्ज़ के लग वसात पैदा करो हो बेदुल्ला मदनी से गाड़ी की माता वेले लोगवी माना की वसात देर ज्यादा का बनिस्बत इस्तिलाही की दा खबर है हकीकत हमदा या अक़वाम अक़वाम के माना द क़िवाम में
क़वाम की माना द अमन भी लगा यो शे च पसे बांधे उधरे पावा की माना दे इस्तिकामत में पाई की द माना दे इत्तिफाक व इत्तिहाद में पाई की माना द मिन्यो द उल्फत में पाई की माना द कानून द निजाम में ज़का इमाम कर्तबी ददी आयत झेल की वही इन्ना हाज़ल कुराना यहदी लिल्लती ही अक़वम माना दा कुरान अग शरीयत तला रखी हिया अक़वम चा डेरा दुरुस्त दा अक़वम माना कई हिया आदलो हिया असहलो हिया असदो दा कुरान हग निजाम दे चे डेर द इंसाफ निजाम दे डेर आसान निजाम दे और डेर दुरुस्त निजाम दे इंसाफ नदक पैगाम दे देखा न दे आसान पैगाम हम दे और दुरुस्त पैगाम हम दे हिया आदलो वासलो व असद करते भी तमाम दुनिया मुसलमानान होता बल्कि काफिरान होतम दा पैगाम वर कोमा च कुरान स्टडी के प कुरान जान बोया के दाहो दा आदल न वल्ला के द तमाम दुनिया वज़ई कवानीन राजमशी द तमाम दुनिया द पार्लियामेंटनो दाई मशवरी राजमशी द कली द मशरानो जरगी राजमशी द कुरान पाक कवानीन ता उसूल ता जवाबित तवल्ला को रसी सम्र इंसाफ सम्र आदल च कुरान करे दे दासी द दुनिया यो पार्लियामेंट हम वल्ला का दस आदल की दाहो द शोदा बची दी पोईगी न सके न पोईगी पर ये खबर कुरान अगर पैगाम मंग द पेश कई द अमन और द सलामतिया पैगाम मंग द पेश कई देर इस्लाम राता द इत्तिफाक और इत्तिहाद फेजा के पेश कई अल इस्लाम दीनुल अमन व सलामा दार शोदा बची चपरी गर्ब की नास्ती और द इस्लाम पर खिलाफ बांधे सोशल मीडिया बांधे इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया बांधे दा गुलगुशान च द इस्लाम पर खिलाफ खुरी और कल वही दादे इंतहा पसंदे किताब दे दाद दहशतगर्दे किताब दे और दी रईस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाद दहशतगर्द मशर दे दा मदारिस द दहशतगर्द अडीदी उलमा द दहशतगर्द सरबराहान दी तलबाए किराम दाही ट्रेनिंग हासिल है उनकी दी पौरस गापियों का गापिनो सोचे सोशल मीडिया यूज कई द दुनिया दा हालातों न जान खबरई कसम बल्ला तला पौरस द दगी दलगान उम्दा खबरी शुरू दी परी मीडिया में वो अफसोस बल रखता मुंगम कहू अफसोस पदे खबर मुंगल राजी औ काफिर बिजा सुशेरी तमा पर खबर बोए गई आहो काफिर दी काफिर आहो बल्लगियाई खुजमंग दा बराए नाम मुसलमानान दा सेकुलर निजाम न चे मुताफिर दी द्वीम दागी सरा हा सरा हामिल आलिम द शदगिर्द भी को आलिम अमन परस आलिम हो माशरे द अमन पैगाम वर गई आलिम हो द इत्तिफाक और द इत्तिहाद दर्स वर गई आलिम हो द मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगाम ता पेश गई अब अगर इस्लाम दा दर्स मुंतरा करे रे छे इजा ज़बह तुम फ़अहसिनुल ज़िबहा व इजा कतल तुम फ़अहसिनुल क़ितला ओ मुसलमानानो कल चितासो हैवान अलालवैनो उमम पकी गोरे एहसान कवई उमम दर नज़ियाते उनिश दुश्मन मड़कवई नो उमम दर नज़ियाते उनिश आलिम खुदा खबर है कि आलिम न मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वारिस ने आबद फसाद खबर वली कई हो जालिमा ता कुरान न दे इस्तेरी करे कुरान न नहीं खबर जो कल कल दखफल उम्मत मुस्लिमा सरबराहानोना द दीन दायानोना द दीन दी का दारानोना बराइनाम उलमाए किरामोनम
زدایا مطالبه کوم چې د الله بندګانو دا قرآن او سنت معاشره ته د سړیتوب په بنا باندې بیان کړي، د دهشتګردۍ او د انتها پسندۍ او د ظلم په طریقه قرآن ما بیانوي. خبره ومې غلطي کړې غلطي لویه مسله لوی پرابلم دلته دا کافر د ظالم بچے چې په اسلام اٹیکونه کوي دې کې سنا سے غلطي زمونږ مسلمانانو ولی تا اسلام په هغه طریقه پیش کړی دی چې محل د اعتراض دی ګرځولی دی. قرآن هو د احسان کتابو، قرآن هو د امن کتابو، د مینې او د محبت کتابو، نو تا ولې په داسې طریقه باندې پیش کو چې کافر شپه ورځ تیرې په خپل اولادونو ته په خپلو ملکونو کې سوشل میډیا باندې د مسلمانانو په خلاف فلمونه هغې ته لګوي او مسلمانان ورته ښیي، هغې وایي چې دا اسلام داسې دا اسلام خو بس رښتیا دهشتګردي ده. قرآن په هغه طریقه بیان شوی نه دی. قرآن وایي نه نه للتي هي اقوم، اقوم کتاب تراشه، د درست والی کتاب تراشه، د مینې او محبت کتاب تراشه، د امن کتاب تراشه. دا داسې درس ورکړي. مکې مشرکانو ته هم دا پیغام پیش کړو. مکې مشرکانو څه ویل؟ نه خبرې مې درته وکړي نه نه منلو کتاب. قرآن باندې اعتراضات، قرآن باندې تنقیدات، د قرآن په خلاف باندې کانفرنسونه، د قرآن په خلاف اجتماعات. الله تعالی په خپل کتاب باندې دومره غوسه شو، دومره غوسه شو او بعضې شودګانو په کې دام وي. قرآن کې دا ذکر دی چې لو نشاء لقلنا مثل هذا، که مونږ وغواړو نو د ده په شان قرآن مونږ هم پیش کولی شو. دا خو د ځان نه جوړ کړی، دا خو مونږ هم ویلی شو. دا قرآن د چا کتاب دی؟ دا د الله کتاب، دا د الله کلام دی، د الله خبرې دي. الله غصه شو، الله دوی له چیلنج ورکړلو او د مکې مشرکانو که تاسو وایئ چې دا قرآن دې نبي د ځان نه جوړ کړی دی نو فلیاتو بحدیث مثله ان کانوا صادقین. قرآن وایي راوړي د قرآن په شان بل کتاب کې رښتینی ښه دی راوړی. ایو سړي وایي ما شل ګزه ټوپ والی دی او دا ګز او دا میدان راشه، دا ګز او دا راشه زما مخامخ وو. قرآن وی فلیاتو بحدیث مثله، حدیث دلته کې ټول قرآن ته وی راوړی یو حدیث، راوړی یو قرآن، د قرآن په شان قرآن راوړی. فلیاتو بکتابه نه وی، فلیاتو بقرآنه نه وی، سوی فلیاتو بحدیث. تاسو دې نه څه معلومه وی؟ دې نه دا خبره راووتله چې قرآن تم حدیث ویلې شي، قرآن تم څه ویلې شي؟ ویلې شي که نه شي ویلې؟ قرآن تم حدیث ویلې شي. یو سړی دا وایي چې الله تعالی په حدیث کې دا خبره کړې ده یا الله تعالی په قرآن کې دا خبره کړې، دې دوانو خبرو منځ کې فرق نشته. فبأي حدیث بعده یؤمنون، دلتم حدیث نه مراد قرآن دے. فلیاتو بحدیث مثله، دلتم دا حدیث نه مراد قرآن دے. الذي نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا نه مراد قرآن دے. نو مونږ ته چې خلق اهل الحدیث وای یا مونږ چې ځان ته اهل الحدیث وای نو په دغه بنیاد وایو چې مونږ د قرآن منونکي یو، مونږ د حدیث منونکي یو. او که ځان ته صرف اهل القرآن مونږ ویلې وې نو حدیث بم تار تار کړی کړی بم وې که کړی بم نه. بعضې شودګان شته زمونږ په دې ملک کې، هغې وایي دوی چې ځان ته اهل الحدیث وایي خو د دې معنا دا ده چې قرآن نه مني. شوده بچیه ته پوه نه وي. اهل الحدیث معنا اهل القرآن، حدیث قرآن دم وایي. په دې پنجاب کې یو مولا دی، د چا استهزاء به نه کوو
आगा यो मीडिया बानी बयान के वही दारुल हदीस ये एक नया फिरका है, वही नया फिरका है। शोदा बचिया नया मया नहीं है, ये पुराना फिरका है। दाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वारिसान दी खुतब दिन पोया नहीं नता था नबी खाली का और जमंग बाजो अहलुल हदीसो नम गिलदा कुरान और सुन्नत बांधे चिन्ह पोएगी मरा वही दा नमूना मुमूना निष्ठ पदीन की तास बड़े रवड़ी दिली दा ता जावे अहलुल हदीस नुम जी नहीं नु इस्लाम निष्ठ ब्या अहलुल हदीस और इस्लाम नुम पे बबलता दी दाम आज इस्तासो ज़हन की खबर दरा चोला नया फिरका है वाला फिरका है। कुरान में फलियातु बेहदीस मिस्लिही तोल कुरान रावे आजिज शू अल्लाह सूरे हूद की वही लस सूरत न रावे आजिज शू सूरे बकरा की वर्द से हुई यह सूरत रावे यह सूरत भी हुई रावे इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फातू बिसूरतिम मिन मिस्ली यह सूरत रावे ब्या सूरे नसर पशान रावे सूरतुल असर पशान रावे सूरतुल कौसर पशान रावे द्रे आयतुल बाने मुश्तमिल खैर दे सूरत रावे कब बकरा नशे जोड़े आल इमरान नशे जोड़े निसा माइदा अनाम नशे जोड़े नो द्रे आयतुल जोड़े दा चरता लुणफड़ खैरात को नहीं कि लुणफड़ खैरात दे लुणफड़ को बमली दे मुफ्तों के खैरात न देना दादा अल्लाह की ताब दे नारायण से और सूरत जोड़ के दादबाजी कमकल वीडियो मुसैलिमतुल कज़्ज़ाब वगैरह जी आप मुंगम जोड़ो ले चुका नो जोड़ करे अमोदान जी नहीं वो जोड़ करे इब्न कसीर वगैरह दलत दाही अगर दोणी मोणी जी करकड़ी दी दखजो मजो दात्यानो मत्यानो खबर यागीन जोड़े करे भी कुरान से वही कुरान वही मिस्लिही आसे अरबियत जोड़ोल ना आसे मुकफ़्फ़ा अल्फाज जोड़ोल ना आसे सजा जोड़ोल ना वजन बराबर ना मिस्लिही चिददी कुरान बशांति भी इब्न कसीर ज़का वही मिस्लिही मना फिल फसाहती वल बलागती वस्सिद्क़ी व इख़बारिल मुग़ीबाती व दलीली मिस्लिही माना दादा चिदाकम सूरत तरह चिप फसाहत किम द कुरान पर शांति हुई बलागत किम द कुरान पर शांति हुई पसिदक किम द कुरान पर शांति हुई पेशुंगोए किम द कुरान पर शांति और द दलील पवर कवलो किम द चा पर शांति ताहो दखल कमरी रो ताहो दा अत्यानो कमरी जोड़ी मिम मिस्लिही मानाम दादा खुबिया अल्लाह ताला खबर हम वर करेंगे अल्लाह फरमाई फ़इल्लम तफ़ालू वलन तफ़ालू कतासु दाकारो सोनको नुस्तासु प्लारी तर क्या मत पोई तो कुरान मुकाबला निशिको बच्चा प्लारी निशिको लेगा आसे किसे हम शुरू करी जिदाओ मुंगम जोड़ोले जे रोले नरान से जमा इज्जत मंदुरनो दाहा किताब ने चददी किताब पसर अल्लाह ताला तमाम मुशरिकान अरब अहले लुगत फुसहा बलगा द शायरान न दक निजाम और दाएंगे द मुतनबी पशान द सबाम अल्लका पशान और द दगसी बीदीरा खलको पशान खले की द कुरान रौड़ो ना आजिज़ कल और मुंतद अल्लाह पर फजल सरा कुरान रौड़ो से तो देखिए वो गलती खबर ही हुई तो कुरान पाग तरीका बांधे इज्दा कवल कुरान पाग तरीका बांधे बयान अवल ददे दर्स और तदरीस पाग तरीका बांधे कवल चिकम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करे दा जमंग दाउल हदीस पहचान दे दा जमंग दाउल हदीस तहरीक दे दा दाउल हदीस दावत दे जमा इज्जत मंदुरनो आखिर के ज़करेमा च उलमाए किराम च कल कुरान और हदीस बयानई पकार दावे चिदावी पदे कुरान और हदीस बानी मजबूत उबूर हासिल खाने जी तकलीदी अंदाज के लगी आई
چې استاد یې سوي بس هغه شاګرد هم وي. نه زمونږ دین کې دا نه چلی. زمونږ دین کې تحقیق چلی، ریسرچ چلی، مطالعه چلی. نو ما دا کافران چې زمونږ دین اسلام باندې نیوکې کوي، اعتراضات کوي، تنقیدات کوي، داغي بعضې دغه مونږ ته هم شته چې مونږ هم هغوی ته څه ناڅه لارې هوارې کړي چې مونږ اسلام په صحیح معنو کې په صحیح فضا کې بیان کړی. آخره کې یو خبره کوم هم خیر دی خفه نه شئ. په دې ملک کې ډېر اجتماعات کېږي، عظیمې اجتماعات کېږي په دې ملک کې، او لوی تجارت شروع کړی دی، بازار ګرم دی، دا ختم نبوت دی او دا فلان دی او فلان دی. زمونږ اهل حدیث خاص دی کې دلچسپي نه اخلي. هغې د دې نوم باندې عوام جلسو له راولي. ښه خبره ده، د عوامو نه چندې علي اجتماعات کوي ختم نبوت په موضوع باندې، او ختم نبوت دفاع مونږ ځکه کوو چې مرزا غلام احمد په دې منصب باندې ډاکه کړې ده چې نه دا نبی دروازه بند نه ده راتلی. وایي که نه وایي؟ زه تاسو ته یو خبره کوم، دې د شوده بچي مرزا غلام احمد د نبوت دعوه ولې کړې ده؟ ولې کړې ده؟ په هغه څه صنداق په ایښې وه. مرزا غلام احمد دونه قابل شو چې د ختم نبوت په منصب ډاکه ووایي، د نبوت اعلان وکړي. په هغې کې لویه وجه موږ مسلمانان هم یو. موږ مسلمانانو هغه ته لاره کولاو کا، دروازه م ورته کولاو کا، تالم ورته کولاو کا چې راځه په مزه مزه. موږ چې د نبی صلی الله علیه وسلم صفات، د نبی صلی الله علیه وسلم امتیازات، داغه خصوصیات یو عام انسان لور کړل. نو مرزا غلام محمد وی دا کمکل مسلمانان دي چې د پیغمبر صفت یو مولا له یو مفتی له پیر لور کولې شي، راځه تم به خپل چولې خرڅ کنه نبوت دا کدا کار مسلمانانو نه کړي. او محمد صلی الله علیه وسلم حقیقی معنو کې خاتم النبیین ګڼلې. داغه صفات یو مفتی لا، یو پیر لا، یو شیخ لا، یو تنظیم لا، یو نظام لا نه ورکړي. والله العظیم کو مرزا د نبوت دعوا کړي کولې شو. دا لار ورته چا کولاو کا؟ دا لار ورته مړه مونږ کولاو کا. هغه راځه تم به خپل چولې خرڅوا ولې بازار دی. دا فساد مونږ نه جوړ شوی دی. الحمدلله آل الحدیث دا دروازه بند کړې ده. د مرزا غلام احمد قیدیانی دروازه بند کړې ده، او دا کوبکو خلکو دروازې بند کړې. دا لوی داستان دی. بہرحال د ماته هم اصل کې پورا دی. الله رب العالمین دیو کی چې په قرآن او سنت مونږ له صحیح عبور راکړي، په قرآن او سنت صحیح بصیرت راکړي، صحیح فهم راکړي، بیا د هغې د بیانولو توفیق دیم الله تعالی په صحیح طریقہ په مینه او محبت راکړي. څونه مشایخ وغیره چې راغلي دي، علما راغلي، الله رب العالمین د هغې دا راتګ په خپل دربار کې قبول او منظور کړي.